अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी। हम ऑन द रिकॉर्ड है और सुने यहाँ बहुत से अरकान असेंबली हॉस्टेज हुए हुए हैं, तो जरा हम देखना चाह रहे हैं। अच्छा अच्छा, हाँ मुझे खबर, बाकी तो मेरे सारे सवाल नहीं। तो मैं जरा आगे जाना चाहती हूँ, अगर आपकी इजाजत नहीं, आप बात करें। है ना, तो मैं बात करती हूँ। अच्छा जी, मैं आती हूँ, आप मेरे साथ साथ आइए। ये किचन है जी। अस्सलाम वालेकुम। ओ, एक एमएनए हमने यहाँ पे पकड़ लिए हैं। आइए। ये किचन है सिंध हाउस का, और बाहर जो था वो कैफेटेरिया था जहाँ पे लोग खाना खा रहे थे, यानी लंच के लिए डाइनिंग रूम था। तो मैं आपसे, यहाँ पे कुछ और लोग भी हैं, उनसे हम बात करते हैं। जी नूर आलम खान साहब, अब आपको कैमरे ने तो पकड़ लिया है। हमने सुना है आप हॉस्टेज हुए हुए यहाँ पे। अल्लाह ना करे। अच्छा, अपनी मर्जी से खाना खा रहे हैं, खाना भी आप जबरदस्त खा रहे हैं। बिल्कुल। तो ये बताइए कि बहुत ज्यादा खबरें चल रही हैं कि आप लोगों को यहाँ पे फोर्सफुली रखा गया। देखें, एक तो ना फोर्सफुली रखा गया है, ना तो किसी ने पैसे दिए। ये किचन है जहाँ पे एमएनएज खाना खा रहे हैं, आई थिंक। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी। हम ऑन द रिकॉर्ड है और सुने यहाँ बहुत से अरकान असेंबली हॉस्टेज हुए हुए हैं, तो जरा हम देखना चाह रहे हैं। अच्छा अच्छा, हाँ मुझे खबर, बाकी तो मेरे सारे सवाल नहीं। तो मैं जरा आगे जाना चाहती हूँ, अगर आपकी इजाजत नहीं, आप बात करें। है ना, तो मैं बात। सख्ती में मेरे साथ जब भी कोई प्रॉब्लम्स हुए थे, तो ये इट वाज लाइक अ फैमिली। और ये जबरदस्ती तो नहीं है? नहीं, कोई जबरदस्त नहीं हॉस्टेज तो नहीं, मेरे बच्चे भी आएंगे। मैं तो देखें, मैं तो पंजाब में भी जाऊंगा, मैं बलूचिस्तान हाउस भी जाऊंगा, मैं खैबर पुख्तूनख्वा में हाउस में भी जाऊंगा। अब जहाँ पे इज्जत मिलेगी वहाँ पे बंदा जाता है। हमने तो पता चला था कि यहाँ पे बहुत से लोगों को जो है वो जबरदस्ती रखा गया है और पैसे भी दिए जा रहे हैं, बोरियां भी। और हमने कोशिश भी इसीलिए की कि हम लोगों से आके बात करें। अगर किसी को पैसों की वो है ना, तो मेरे बाप दादा की जमीन है, मैं वो बेच देता हूँ। और मैं देखें, मैं कहता हूँ वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मत ही नहीं है जो पैसे लेकर वो करे। मैं अब पैसे लूंगा, फिर मेरे ख्याल में मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीन, आखिरी नबी जो है, उसका फिर मैं उम्मत ही नहीं हूँ। अगर मैं पैसे लूं और मैं जमीर बेचूं, वोट बेचूं। हाँ, ये प्रोपेगेंडा क्यों हो रहा है? ये असल में देखें, जब आपने तो कुछ ना कुछ करना है ना। ये बेसिकली इलेक्शन कैंपेन के लिए एक इनको नैरेटिव चाहिए सब लोगों को। ये जो भी जितनी भी आप देखें, ये जो पिछली भी हुकूमतों में ऐसे ही हुआ है बहन। आप तो मेरी बहन, आपको तो पता है, आप मतलब आपको भी, अगर आप सच बोलती हैं तो आपको गालियां फिर पड़ने लग जाती हैं। मुझे भी ऐसे ही ट्विटर पे मैं देखता हूं तो बहुत से बच्चे गालियां देते हैं। देखें, मैं आपको बताऊं, मुझे अपने लोगों ने भेजा है कि अब उनकी आवाज उठाऊं, ठीक है। अगर वहां पे मैं जब वजीर के पास जाऊं और मैं कहूं कि मेरे वहां पे हल्के में बिजली नहीं है, गैस नहीं, वो कहते हैं वो जी वो आपके लोग जो हैं वो चोर हैं। वो जी आप जब वोट मांग रहे थे तो उस वक्त ये चोर नहीं थे, उस वक्त वो यानी वर्सक डैम वाले चोर नहीं थे। आज ये चोर हैं, क्योंकि आप जब आपको आपका एमएनए उन्होंने वोट दिया और वो एमएनए बन गया, तो जब आपके लिए तो आप उसको चोर कहते हैं। जी आप उनका देखें ना, कानूनन जो उनका हक है वो देखें, तो वो नहीं देखा जाता, फिर इग्नोर किया जाता है मुझे जी, इसलिए कि मुझे तो इग्नोर किया गया। मैं सच बोलता हूँ, करप्शन मैं जी अब भी कहता हूं, इन वजीरों को ईसीएल में नाम डाले। मैंने तो कहा था कि फ्रंट तीनों रोज जितने भी हैं उनका ईसीएल में नाम डाले, उनका देखें कि उन्होंने पैसा कैसे बनाया है। मेरा तो मैंने हूं, मैंने तो कुछ नहीं बनाया, इन्होंने कैसे बनाया। सो लेट देम, मतलब ये नहीं दिखा सकते। कुछ तो लोग हर एक केसेस जो हैं, आप अगर देखेंगी बहन, अभी तो खैर आपका बाकायदा वो है, बाकायदा आप अगर देखेंगे तो जितने भी केसेस हैं वो नैब में बंद हुए हो चुके हैं, वज़रा के, उनके खिलाफ नहीं जा रहे। तो ये तो दोगला पॉलिसी हुआ ना।
آپ تو پھر مطلب آپ عوام کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں اور آپ وہ کر رہے ہیں. دوسرا میرا جو اپنا ذاتی وہ ہے وہ IMF کے بل پہ بھی ہے. میں آپ کو اس کے لحاظ سے اگر بتاؤں گا تو وہ یہ ہے کہ آپ نے اسٹیٹ بینک کو سپریم وہ وہاں پہ IMF کے حوالے کر دیا. تو میرے بھی ہر ایک ملک کا نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے. مجھے اس پہ بہت زیادہ وہ ہے کہ آپ اپنے نیشنل ڈیفرنس کے وہ جو ہے اکاؤنٹس کیوں آپ IMF اور ورلڈ بینک کو دیں گے. تو مجھے آپ کرتے بھی رہے ہیں, میں بالکل کرتا رہا ہوں, اور میں فلور آف دا ہاؤس بھی کرتے ہیں, پارلیمنٹ بھی کرتے ہیں. میں یہی باتیں کر رہا تھا بہن, اور اسی پہ مجھے شو کاز دیا گیا کہ آپ نے وزراء کے نام کیوں کہا, آپ نے نام کیوں لیا کہ اس کا ECL میں. تو میں آئی ایم ریڈی. میں میری ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ناراض مائنڈیڈ لوگ اللہ کے فضل و کرم سے اتنے ہیں نا جی, یہ 10-12 لوگوں کا یہ ویسی گپ لگا رہے ہیں. انشاءاللہ گھبرا گئی آپ. دیکھیں حکومت ہم جیسے لوگوں کی چیخ و پکار کی وجہ سے گھبرا کر انہوں نے 10 روپے پیٹرول سستا کیا, ورنہ آپ کو لگتا تھا کہ یہ 10 روپے پیٹرول یا ڈیزل کم سستا کر رہے تھے. یا بجلی میں بھی ابھی بھی دھوکہ کر رہے ہیں. 5 روپے 95 پیسے انہوں نے زیادہ کیا اور 5 روپے سستا کیا, یعنی 95 پیسے فی یونٹ پھر بھی زیادہ ہے. تو دیکھیں آپ جب زیادتی کرتے ہیں تو دیٹ از ناٹ گڈ. سو بہن میری میں ان سب سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں عمران خان صاحب سے بھی کہ دیکھیں عمران خان صاحب, ہم بھی عوام کے ووٹ سے آئے ہیں. ہم نہیں آئے تھے آپ کے پیچھے, آپ لوگ ہمارے پیچھے آئے تھے, اور ہم عوامی نمائندے ہم یہاں پہ ٹھنڈی کرسیوں میں یہ ایسے کیا کہتے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے نہیں ہوئے کہ ہم اس ریوالونگ چیئر پہ ایسے ٹوسٹ جھولے لیں. ہم نے عوام کے لیے آواز اٹھانی ہے. کرپشن اور اکاؤنٹیبلٹی اگر آپ نے کرنی ہے تو اکاؤنٹیبلٹی آپ سب کی کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ خالی نور عالم کا, کیونکہ وہ اس نے مہنگائی کے خلاف بات کی ہے, کوئی دوسرا MNA اس کے خلاف بات کی ہے. دیٹ از ویری رانگ. یہ اپنی انٹرسٹنگ بات بتائی کہ ناراض لوگ اسے ہر ہاؤس میں بھی جا رہے ہیں, بلوچستان ہاؤس جانا چاہے, گھروں میں بھی ہیں. ہاں ہم نے بھی ابھی کوشش کی, تو ظاہر ہے یہاں تو ہر کوئی آ سکتا ہے, کوئی دیکھیں میں آپ کو بتاؤں میرے یہ دوست ہیں, ٹھیک ہے. اب میں کسی پارٹی کی وجہ سے تو میری افیلیشن نہیں ہے, میری وغیر اس کی بھی ہے. اور ہم نے کبھی بھی, جب میں پیپلز پارٹی میں تھا تو میں تو مسلم لیگ والوں کے ساتھ بھی ملتا تھا, اس وقت PTI والوں کے ساتھ بھی ملتا تھا, تو کوئی بری بات نہیں مانتی جاتی. اب جب آپ کسی اور پارٹی والوں کے ساتھ ملو تو جو ان کے لوگ ہیں. کتنے دن سے ہیں یہاں پہ؟ میں تو 2 دن سے, میں پرسوں آیا ہوں. اور میرا کوئی ایشو نہیں, میں خوشی اپنے خود میں, کیونکہ میں نے جب دیکھا, میں نے وہاں پہ جب پارلیمنٹ ہاؤس میرے پاس پوری ریکارڈنگ ہے, جس وقت پولیس وہ 2 MNAs وہ اپنے مہمان باقاعدہ ان کی وہاں پہ رجسٹری, ان کا ایک شناختی کارڈ اور ہر چیز ہوا, اور میں آئی واز اے وٹنس. تو مجھے اس وقت لگا, میں نے کیونکہ میری بیٹی, میری بیگم, بچے سب وہاں پہ رہ رہے تھے, تو میں نے خود جب دیکھا کہ جب وہاں پہ MNAs, وہ اس نے اسے کہا بھی کہ جی آپ باقاعدہ چیک کر لے, SSP DIG سب کو کہا. لیکن جب انہوں نے بیچتی, انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ میرے مہمان ہیں, آپ کو اگر, میں نے بھی انہیں کہا اگر آپ کو وہ ہے, آپ جس دن ہلہ بولا اس کے اوپر, ہاں جی, جس وقت پارلیمنٹ لاجز, I requested the MNA, میں نے اس MNA صاحبان سے ریکویسٹ کی, میں نے کہا بھائی اگر غلط نہیں ہے تو چیک اپ کروا دو. انہوں نے کہا بالکل جی, ہم ان کے شناختی کارڈ بھی دیکھ لیں, اگر یہ دہشت گرد ہیں